अस्सलामु अलैकुम। आज हम हज़रत खालिद बिन सिनान अलैहिस्सलाम का वाक़या बयान करेंगे। हज़रत खालिद बिन सिनान अलैहिस्सलाम अंबिया अलैहिमुस्सलाम में से हैं, जिनका ज़िक्र कुरान में नाम के साथ नहीं आया, लेकिन अहादीस और आसार में उनका ज़िक्र मिलता है। आपका ताल्लुक़ अरब के कबीले बनी अब्स से था और आप हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान के ज़माने में मबूस हुए। हज़रत खालिद बिन सिनान अलैहिस्सलाम की कौम बुत परस्ती में मुब्तला थी। वो आग की पूजा करते थे और हर साल अपनी सबसे कीमती चीज़ आग की नज़र कर देते थे। लोगों में जुल्म, शिर्क और जहालत आम थी। कोई उन्हें अल्लाह की तरफ बुलाने वाला ना था। अल्लाह ताला ने हज़रत खालिद बिन सिनान अलैहिस्सलाम को नबूवत अता फरमाई और उनसे फरमाया, जा अपनी कौम को तौहीद की तरफ बुला, उन्हें बुत परस्ती से रोक और आग की इबादत छोड़ने का हुक्म दे। हज़रत खालिद बिन सिनान अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को जमा किया और कहा, ऐ मेरी कौम, मैं तुम्हारे लिए अल्लाह का रसूल हूँ। मैं तुम्हें उस रब की इबादत की तरफ बुलाता हूँ जिसने तुम्हें पैदा किया, जो तुम्हें रोजी देता है और जिसके हाथ में तुम्हारी मौत व हयात है। ये पत्थर और आग तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकते और ना ही कुछ भला कर सकते हैं। लेकिन कौम ने मजाक उड़ाया और कहा, ऐ खालिद, तू भी पागल हो गया है जैसे हमसे पहले वाले पागल हो गए थे। कौम ने हजरत खालिद बिन सिनान अलैहिस्सलाम को झुठलाने के लिए एक बहुत बड़ी आग जलाई और कहा, अगर तू सच्चा नबी है तो इस आग को बुझा कर दिखा। हजरत खालिद बिन सिनान अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दुआ की। अल्लाह ने उनकी दुआ कबूल फरमाई। वो आग के करीब गए, अल्लाह का नाम लिया और कहा, बुझ जा अल्लाह के हुक्म से। लोगों की आंखों के सामने वो बड़ी आग बुझ गई, जैसे कभी जली ही ना हो। लेकिन कौम का एक गिरोह फिर भी ईमान न लाया और कहा, ये तो जादू है। हजरत खालिद बिन सिनान अलैहिस्सलाम ने सालों तक दावत दी, मुझसे दिखाए, नसीहत की। कुछ लोग ईमान लाए, लेकिन अक्सरियत ने इनकार किया। उन्होंने कहा, हम अपने बाप दादा के दीन पर हैं, हम उसे नहीं छोड़ेंगे। जब कौम हद से बढ़ गई तो अल्लाह ने उन पर अजाब भेजा। एक रात जलजला आया और इस कौम के बेशतर लोग हलाक हो गए। जो लोग हजरत खालिद बिन सिनान अलैहिस्सलाम पर ईमान ला चुके थे, वो बच गए। दूसरा मोजज़ा, मुर्दे को जिंदा करना। हजरत खालिद बिन सिनान अलैहिस्सलाम की कौम ने कहा, अगर तू सच्चा नबी है तो हमारे मरे हुए को जिंदा करके दिखा। हजरत खालिद अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दुआ की। अल्लाह के हुक्म से एक शख्स जो 7 दिन पहले मर चुका था, जिंदा होकर उठ खड़ा हुआ। उसने गवाही दी कि खालिद अल्लाह के नबी हैं। आज के दौर की मिसाल ये ऐसे ही है जैसे आज कोई डॉक्टर 100% मरे हुए मरीज को सिर्फ एक लफ्ज कहकर जिंदा कर दे और दुनिया भर के कैमरे लाइव दिखा रहे हों। साइंस हैरान रह जाए, लेकिन फिर भी कुछ लोग कहें, ये एडिटिंग है, ये सीजीआई है। बिल्कुल ऐसा ही इस कौम ने किया, मोजज़ा देखकर भी इनकार किया। जब कौम ने देखा कि लोग हजरत खालिद अलैहिस्सलाम की तरफ झुक रही हैं, तो सरदारों ने साजिश की। वो हजरत खालिद अलैहिस्सलाम के पास आए और कहा, ऐ खालिद, तुम जो चाहो मांग लो, हम तुम्हें सबसे ज्यादा माल देंगे, तुम्हें अपना सरदार बना देंगे, बस ये बातें करना छोड़ दो। हजरत खालिद अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, अगर तुम मेरे दाईं हाथ में सूरज और बाईं हाथ में चांद भी रख दो, तब भी मैं अल्लाह का पैगाम पहुंचाना नहीं छोड़ूंगा। आज के दौर की मिसाल ये बिल्कुल वैसा ही है जैसे आज कोई यूट्यूबर सच बोले और कंपनियां करोड़ों की डील देकर कहें, भाई ये वीडियो डिलीट कर दो, तुम्हें ब्रांड एम्बेसडर बना देते हैं। सच्चा इंसान वही है जो दुनिया की लालच में हक ना बेचे। जब कौम हद से बढ़ गई, अल्लाह ने 3 रातें मोहलत दी। तीसरी रात एक जोरदार जलजला आया, पहाड़ हिल गई, जमीन फटी और शिर्क पर अड़े हुए लोग मिट्टी में दफन हो गए। जो लोग हजरत खालिद अलैहिस्सलाम पर ईमान ला चुके थे, अल्लाह ने उन्हें पहले ही शहर से निकाल दिया था, वो महफूज रहे। आज की दौर की मिसाल ये ऐसे ही है जैसे किसी शहर में सैलाब की वार्निंग आए और जो लोग बात मानकर ऊंची जगह चले जाएं, वो बच जाए, और जो कहें कुछ नहीं होता, हम 20 साल से यहीं रह रहे हैं, वो बह जाए। अल्लाह की वार्निंग को मजाक न समझो।
زلزلے کے بعد حضرت خالد علیہ السلام نے باقی بچے ہوئے لوگوں کو 40 دن تک توحید سکھائی، پھر آپ کی وفات ہو گئی۔ آپ نے مرتے وقت فرمایا، میں نے اپنا پیغام پہنچا دیا، اب تمہارا اور اللہ کا معاملہ ہے۔ آج کے دور کی مثال یہ ایسے ہی ہے جیسے کوئی استاد اپنی ساری زندگی لگا کر بچوں کو سچ سکھا دے اور مرتے وقت کہے، میں نے اپنا فرض پورا کیا، اب تم جانو اور تمہاری محنت۔ معجزہ، جنات پر قابو۔ حضرت خالد بن سنان علیہ السلام کی قوم کے علاقے میں ایک وادی تھی جہاں سرکش جنات رہتے تھے۔ وہ رات کو لوگوں پر حملہ کرتے، فصلیں برباد کرتے اور بچوں کو ڈراتے تھے۔ لوگوں نے حضرت خالد علیہ السلام سے فریاد کی۔ آپ نے اللہ کا نام لے کر اس وادی میں داخل ہوئے اور جنات کو حکم دیا، اللہ کے حکم سے یہاں سے نکل جاؤ اور دوبارہ اس قوم کو نہ ستانا۔ جنات چیخ مارتے ہوئے بھاگ گئے اور پھر کبھی واپس نہ آئے۔ آج کے دور کی مثال یہ ایسے ہی ہے جیسے کسی علاقے میں ڈاکوؤں کا راج ہو اور ایک شخص صرف پولیس کا وارنٹ دکھا کر سارے ڈاکوؤں کو علاقہ چھوڑنے پر مجبور کر دے۔ کوئی ہتھیار نہیں، صرف اللہ کا حکم اور نبی کا وقار۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان۔ جب حضرت خالد بن سنان علیہ السلام کا ذکر ہوا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ میرا بھائی تھا اور وہ ضائع ہو گیا۔ مطلب یہ کہ اس کی قوم نے اس کی قدر نہ کی اور اسے بھلا دیا، حالانکہ وہ اللہ کا نبی تھا۔ ایک اور روایت میں آتا ہے کہ صحابہ کرام نے پوچھا، یا رسول اللہ، کیا ہم ان پر درود بھیجیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں، وہ اللہ کے نبی تھے۔ آج کے دور کی مثال یہ ایسے ہی ہے جیسے کسی سائنسدان اپنی زندگی ملک کے لیے وقف کر دے اور مرنے کے بعد لوگ اس کا نام ہی بھول جائیں۔ تاریخ میں ایسے ہی کتنے ہیرو گم ہو جاتے ہیں۔ اللہ نے ہمیں حکم دیا ہے کہ ہم اپنے انبیاء کو یاد رکھیں اور ان پر درود بھیجیں۔ حضرت خالد بن سنان علیہ السلام کے بعد وہ علاقہ ویران ہو گیا۔ کچھ لوگ ایمان لا کر دوسرے علاقوں میں چلے گئے، باقی کی نسل ختم ہو گئی۔ آج بھی عرب میں وادی خالد نامی جگہ موجود ہے۔ کہا جاتا ہے کہ یہی وہ علاقہ تھا۔ ہاں، 5 بڑے اسباق جو آج کے لیے ہیں۔ 1، معجزہ دیکھ کر بھی ہٹ دھرمی نہ کرو۔ آج ہم کہتے ہیں اگر اللہ مجھے نشانی دکھائے تو مان لوں گا، لیکن حضرت خالد علیہ السلام کی قوم نے 3 بڑے معجزے دیکھے اور پھر بھی نہ مانی۔ مثال، آج بھی موبائل میں ہر چیز موجود ہے، قرآن، حدیث، سائنس کے ثبوت، لیکن انسان کہتا ہے دل نہیں مانتا۔ 2، سچ بولنے والے کو دنیا رد کر دیتی ہے۔ حضرت خالد علیہ السلام کو مال، عہدہ، عزت سب کی پیشکش ہوئی، لیکن انہوں نے انکار کیا۔ مثال، آج اگر کوئی یوٹیوبر سچ بولے تو اس کی اسپانسرشپ بند ہو جاتی ہے۔ حق کی قیمت ہمیشہ چکانا پڑتی ہے۔ 3، اللہ کی مہلت کو کمزوری نہ سمجھو۔ قوم کو 3 راتیں مہلت ملی، انہوں نے سمجھا اللہ بھول گیا ہے، پھر اچانک عذاب آ گیا۔ مثال، آج ہم گناہ کرتے ہیں اور کہتے ہیں اللہ معاف کر دے گا۔ ابھی جوانی ہے، مہلت ختم ہونے کا وقت کسی کو نہیں پتا۔ 4، نبیوں کو بھلانا اللہ کو ناپسند ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ ضائع ہو گیا، یعنی قوم نے اسے بھلا دیا۔ مثال، آج ہم کرکٹر، اداکار کا نام یاد رکھتے ہیں، لیکن افسوس صد افسوس ہم بہت سے انبیاء کے نام بھی نہیں جانتے۔ 5، ایک نبی کی دعوت پوری قوم بدل سکتی ہے۔ جنات بھی حضرت خالد علیہ السلام کے حکم سے بھاگ گئے، یعنی جب اللہ کا حکم ہو تو سب جھک جاتا ہے۔ مثال، آج بھی اگر ہم یقین کے ساتھ دعا کریں اور محنت کریں تو بڑی سے بڑی مشکل ٹل سکتی ہے۔